या काहिर अल्लदुव या वाली अलवली या मजहर अल्लजायब या मुर्तजा अली या अली शेर खुदा अली दर्दों का दवा अली फूलों का रहबर अली हम गुनाहगारों का पेशवा अली जाने या अली या अली बा जमात सलवात पढ़ो। सलवात दा पढ़ना अजीम इबादत है। वहद इबादत जिस दे विच ला शरीक भी शरीक होंदे। काफी जाकिर पढ़ गए, काफी पर्सन बानी होवन दी हसीयत दे मुताबिक मैथों बाद लखां ते हजारां दर्जे बेहतर एक जिक्र दवारे से मलिक सैफ अली साहब मैं तुसां भाइयां बुजुर्गां तो दुआ लमणी है वल्ला मिंबर हुसैन ने अज मेरे पितरेर दा जनाजा उठा घर च उस दे जनाजे शिरकत करके मैं वत वी अली दियां दियां दी मुकान दे बण वास्ते हाजिर दुआ है अजीज आमद अली दे दर्जात बुलंद जितने बानियान ने जिक्र पाक हिस्सा मिलाया है मोमिनीन मोमिनात तुर के आए अल्लाह हर कदम ते इन्हनो हज अकबर दा सवाब अता शहद मक्खी ते सैल सवाल कीते कड़वा रस फुल्ले जो लैनी ते शहद मिठा किवें बणदा छोटी जड़ी शहद दी मक्खी माखी दी मक्खी सैल दी अख च अख पात गल कीती है हजरत इंसान अल्लाह तेनो अशरफुल मखलूकात बनाए सवाल सीधा कीता है रस होंदा है कड़वा ते शहद मिठा किवें बणदा है आदिए छत्ते तू चाहते फुल तू चाहते छत्ते ताई मैं मोहम्मद वाले मोहम्मद ते दरूद पढ़दी हां أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم बलो बहुत इख्तसार उम्मीद तो भी पहले वसलातु वसलामु अला सय्यदिल रो रो गया दिए लूट लिया बुरका मैनू कतल जाकर जे लूट लिया बुरका मैनू कतल जाकर अली दीदी अठारह बिरावां दी भेण केड़े वेले दवैन बड़ा है पंद्रह रमजान मुस्लिम गुफा दो टुर अली दिया दिया नो नाने दी नगरी छोड़नी भूल गई है लथियां तवद नाने दी नगरी मुस्लिम दा टुर ना भूल गई आई जवानो त्राए दते जड़ाए लहना बोल गई आई पांच दते जड़ाए पिछलियां मुसीबत अली दिया दिया नो भूल गई है और वाग हाथ पाए वेले अली दिया दिया नु लाना त्राए ददे जार ददे बज ददे दिया मुसीबत बोल गई है पानी बंद होए तवद वाग दा घोड़े दिवाग जोर दा हाथ पावना बोल गया ने मैनु मिंबर दी कसम दावी दिरा दा अकबर जान दिती अली दिया दिया नो अकबर दे बराती बोल गए
برچ لگی داغ بر دی اذان بول گئی آئی قاسم دی لاش دے گھوڑے بھنے علی دیاں دیاں نو اکبر دی اذان اکبر دی برچ بول گئی آئی غازی بھرا دے بازو کلم ہوئے اوہلے یتیم دے سہر دے گانی بھول گیا ہے اصغر پانی منگائے اوہلے مان بھرا دے بازو بھول گیا ہے ملو منبر دی قسمی تیرا ضرب چلی ہے اوہلے غازی دے بازو اصغر دا پانی منگڑا بھول گیا ہے جدہ حرام زاد علی دی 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 چادر لٹیے اوہلے حسین بھرا دیا تیرا ضرب بھول گیا ہے تیرو رو کے آدیے تیر لوٹ لیئی مرکا مینو قتل جا کر آفرین آفرین تیرو آنکھ جائی زہرائے او میں غیرت ہاں کولا نبیان دینیوں کی تاسی میرا حیاء مختار میں لکھ دفعہ دا رو رو کیا دیئے آرمان ایوئے آج جیندہ ہوندا تے جرنیل عباس بھرائے اوئیو سوچ کے لٹے آئی کہے ہاتھ نہ پڑھنائے کھلی رائے گئی آن دی راج راج لٹے دے رائے نغازی دی شہدت بعد تائیں دا پیادہ لوٹ لوٹ کے خیمے اللہ راسیاں دے تے جدہ تھاگ پئیے فوج عرب دی اوہے کا ہاتھ ویچ سارا مظلوم دا ہائی پئے ہاتھ چادر